अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या इबादियल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाहि इन्नल्लाहा यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीअन इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। आज मैं आपको तौबा इस्तग़फ़ार के बारे में चंद बातें अपनी वीडियो में बताऊंगी, लेकिन इससे पहले मैं आपको तौबा और इस्तग़फ़ार के बारे में तमहीद के तौर पर यह बताना चाहूँगी कि इंसान को अल्लाह ने पैदा किया है और अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, लेकिन हमसे और आपसे अल्लाह की इबादत में कोताहियाँ भी हो जाती हैं और कभी कभी गुनाह भी हो जाता है। ये गुनाह छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी हो सकता है। ऐसे वक्त में ऐसा भी होता है जब एक शख्स अपने किए हुए गुनाह पर बेकरार होता है और अल्लाह का डर और आखिरत का खौफ इसे सताने लगता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन गफूरुर रहीम है। वो बंदे को जब भी तौबा इस्तग़फ़ार करे बख्शने के लिए तैयार रहता है। और वो आयत जो अभी मैंने वीडियो के शुरू में पढ़ी हूँ, इस आयत में अल्लाह ताला यही फरमा रहा है कि ए नबी, मेरे बंदों से कह दो जो अपने पर ज़्यादतियाँ यानी गुनाह कर लिए हैं वो अल्लाह की रहमत से नाउमीद ना हो, बेशक अल्लाह सब गुनाह को बख्श देता है। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी इसराइल में एक शख्स था जिसने 99 इंसान को यानी 99 इंसान को मारा था। फिर अपने इस गुनाह पर शर्मिंदा और बेकरार हो गया और एक राहिब के पास गया और इससे पूछा कि मेरे लिए तौबा की कोई सूरत है। इसने कहा कि नहीं और इसने इसे भी मार दिया और पूछने लगा तो किसी ने बताया कि फला बस्ती में जाओ, और वो जा रहा था कि रास्ते में ही इसकी मौत हो जाती है और वो अपने सीने के बल इस बस्ती की तरफ कुछ बढ़ गया और इसके बारे में रहमत और अजाब के फरिश्ते लड़ने लगे। तो अल्लाह ने इस बस्ती को जिसकी तरफ जा रहा था हुक्म दिया कि तुम नज़दीक हो जाओ, और इस बस्ती को हुक्म दिया जिससे आ रहा था कि तुम दूर हो जाओ, और फरमाया कि दोनों की दूरी नाप लो। और जब नापा गया तो वो बस्ती इससे एक बालिश्त करीब था जिसमें तौबा के लिए जा रहा था और अल्लाह ने इसे बख्श दिया। ये हदीस जो मैंने आपको बताई हूँ ये बुखारी और मुस्लिम दोनों ही की हदीस है। इस हदीस से आपको ये समझ में आता है कि अगर इंसान ये इरादा भी कर ले कि वो तौबा इस्तग़फ़ार करेगा, लेकिन अगर जो उस किसी वजह से वो ना कर पाया हो तो उसको उसके बराबर का सवाब मिलता है। ऐसे ही अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि एक बंदे ने गुनाह किया और कहा कि मेरे परवरदिगार मुझसे गुनाह हो गया। तो अल्लाह ने कहा, मेरे बंदे को यकीन है कि इसका एक परवरदिगार है जो गुनाह माफ़ करता है और इस पर पकड़ता है। इसने इसे बख्श दिया। फिर कुछ रोज़ रहा, फिर एक गुनाह कर दिया और कहा कि ए मेरे रब, मैं गुनाह कर दिया, मुझे बख्श दे। तो अल्लाह ने फरमाया कि मेरा बंदा ये जानता है कि इसका एक रब है जो गुनाह माफ़ करता है और इस पर पकड़ता है। मैंने अपने बंदे को बख्श दिया। फिर वो कुछ रोज़ के बाद कोई गुनाह कर बैठा और कहा क्या है मेरे रब, मैंने एक दूसरा गुनाह कर दिया, मुझे बख्श दे। अल्लाह ने फरमाया कि क्या मेरे बंदे को ये इल्म है कि मेरा रब एक है जो गुनाह बख्शता है और इस पर पकड़ता है। मैंने अपने बंदे को बख्श दिया, वो जो चाहे करे। यानी कि एक बंदा बार बार गुनाह करता है लेकिन वो तौबा इस्तग़फ़ार करता है, अपने रब से सच्चे दिल से बख्शिश तलब करता है, तो हमारा रब उसे माफ़ करने वाला है। इन दोनों हदीसों से ये जाहिर होता है कि गुनाह बड़ा हो या छोटा, एक बार हो या बार बार हो, जब भी दिल में अल्लाह का खौफ पैदा हो जाए और बंदा अपने गुनाह पर शर्मिंदा होकर आइंदा ऐसा गुनाह न करने का अज़्म करके अल्लाह से तौबा करता है तो अल्लाह इसकी गुनाह बख्श देता है। इंसान जो है वो ख़ताओं से भरा हुआ है, इसलिए इंसान से
بھی غلطیاں ہوتی ہیں، انسان سے ہی غلطیاں ہوتی ہیں، تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ جب بھی ہمیں ہدایت مل گئی، ہم اپنے گناہ پر شرمندہ ہیں، توبہ استغفار کر کے اللہ کی طرف لوٹیں۔ انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے انسان، جب تک مجھ سے دعا کرتا ہے، مجھ سے امید رکھتا رہے گا کہ میں تیرا سب گناہ معاف کرتا رہوں گا اور کوئی پردہ نہیں کروں گا، اے آدم کے بیٹے، اگر تیرا گناہ آسمان کے بادلوں کے برابر ہو، پھر بھی تو مجھے سے مغفرت کی دعا کرے تو تجھے بخش دوں گا اور کوئی پردہ نہیں کروں گا۔ اے آدم کے بیٹے، اگر تو مجھ سے زمین بھر گناہوں کے ساتھ ملے گا اور میرے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کیا ہوگا تو زمین بھر کر مغفرت کے ساتھ تیرے پاس آؤں گا۔ اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ گناہ بڑا ہو، چاہے وہ آسمان کے برابر یا پھر وہ زمین کے برابر، اگر اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا ہے، یعنی کہ اس نے شرک نہیں کیا ہے، تو اس کے گناہ کو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا۔ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان نے کہا کہ تیری عزت کی قسم، میں برابر تیرے بندوں کو گمراہ کرتا رہوں گا، تو اللہ نے فرمایا کہ میری عزت و جلال اور میرے بلند مکان کی قسم، جب تک وہ مجھ سے مغفرت چاہیں گے میں انہیں معاف کرتا رہوں گا۔ یعنی کہ شیطان ہم انسان کو بہکانے والا ہے، ہم سے گناہ کروانے والا ہے، لیکن ہمارا اللہ اسے معاف کرنے والا ہے۔ اس لیے توبہ استغفار کا راستہ، توبہ استغفار کثرت سے کیا کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بندہ توبہ کرتا ہے تو اللہ اتنا خوش ہوتا ہے جیسے کسی کی سواری کسی بیاباں میں غائب ہو جائے، جس پر اس کا کھانا اور پانی ہو، اور وہ نا امید ہو کر کسی پیڑ کے نیچے سو جائے اور نیند ٹوٹے تو دیکھے کہ اس کی سواری اس کے سامنے ہے، اور اس کی لگام پکڑ کر خوش ہو کر یہ بول دے کہ اے اللہ، تو میرا ہے اور میں تیرا، وہ مارے خوشی کے کچھ غلط بھی بول جاتا ہے۔ ویسے تو انسان رات دن میں کچھ نہ کچھ کوتاہیاں کرتا رہتا ہے، پھر بھی اس کے توبہ استغفار کرنے سے اسے ثواب ملتا ہے اور اس کی پریشانیاں دور ہوتی رہتی ہیں۔ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ہم مجلس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 100 بار رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم کہتے ہوئے گنتے تھے، اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے لیے مبارک ہو جس کے نام اعمال میں بہت زیادہ استغفار ہو، یعنی وہ بہت زیادہ استغفر اللہ پڑھتا رہا ہو۔ کتنی چھوٹی سی دعا ہے استغفر اللہ، لیکن اس کی کتنی ہی عظیم اس کا اجر ہے، اسے ہمیشہ پڑھتے رہنا چاہیے۔ اگر انسان گناہ بھی نہ کرے تو استغفار کرنے سے اس کے کئی فائدے ملتے ہیں۔ ایک تو اسے سکون اور آرام رہتا ہے، مال اور اولاد میں برکت ہوتی ہے، اور ایسے جگہ سے اسے روزی ملتی ہے جسے وہ سوچا بھی نہیں ہوتا ہے۔ ایک چھوٹا سا کلمہ ہے استغفر اللہ، یا پھر آپ کہیں استغفر اللہ و اتوب الیہ، آپ اسے آسانی سے شبد میں پڑھ سکتے ہیں، اس کے بے شمار فائدے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو اب انہی باتوں پر میں اپنی ویڈیو کو ختم کروں گی۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ یا اللہ تعالیٰ ہمیں توبہ استغفار کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔